ना ना, मैं तुझे कह रहा हूँ कि अगर तूने को बात की तुझे अपनी जान को रिस्क में डालना पड़ेगा। क्यों? और तुम मुझे इस तरह के मजाके करते हो तो अब तुमको पता नहीं है कि मेरी पोजीशन क्या हो गई हुई है। नहीं, आपकी पोजीशन क्या हो गई? मेरे बेस्ट फ्रेंड आप वजीर हो गए हैं, आप क्या हो गए? वो मेरे बेस्ट फ्रेंड ने मुझको पावर्स दे दिए हैं, रेंजर्स को और पुलिस को पावर दे दिए हैं। मैं तुम्हारे खिलाफ लिख के दरखास्त दे दूंगा। पावर्स भी हैं और दरखास्तें भी लिखनी है, आप फ्री हैं ऐसे पावर्स। करमदाद साहब, बस करते, प्रोग्राम शुरू हो चुका है। प्रोग्राम बाद में करना, मैं रिकॉर्ड लगवाने के लिए यहाँ पर आता हूँ। अच्छा चले छोड़े, मैं आपको आज की खबरें सुनाती हूँ। लेकिन आज की एक अहम बात, आज के दिन की अहम बात यह है कि आज 5 जनवरी है और 5 जनवरी यौम पैदाइश है जुल्फ़कार अली भुट्टो का। अगर जुल्फ़कार अली भुट्टो जिंदा होते तो वो आज 82 बरस के होते। एक पाकिस्तान का बड़ा मायानाज सियासतदान जो आज शायद पाकिस्तान को बहुत आगे तक ले जा चुका होता, वो बेचारा जो है उस इतने मायानाज सियासतदान को हमने फांसी पे लटका दिया, खुद खत्म कर दिया। और अपनी किताब में खुद जुल्फ़कार अली भुट्टो ने लिखा कि उनके पास कुछ लोग आए उन्हें समझाने के लिए कि आप पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम जो है इसको तर्क कर दें। अच्छा। और अगर आपने तर्क ना किया तो आपका पूरे का पूरा ख़ानदान जो है वो जद पर आ जाएगा और आपके पूरे ख़ानदान के लिए मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। और जो समझाने आए थे उनका नाम था रफ़ी रज़ा। ये इफ़ आई एम असैसिनेटेड उनकी एक किताब है जुल्फ़कार अली भुट्टो की, जो उन्होंने जेल की कोठरी में इस तरह गत्ता भी नहीं था उनके पास। अच्छा। और इस तरह घुटने पे कागज़ रख के वो लिखते रहे थे। और वो किताब फिर उनकी वफ़ात के बाद, बल्कि उनकी शहादत के बाद जो थी वो छपी। तो उस किताब में उन्होंने ये खुद बताया है वाक़या कि अगर वो एटमी प्रोग्राम पर इसरार न करते तो वो शायद आज भी जिंदा हो। असल में हम सब जो है ना, हम बड़े जालिम लोग हैं। हम चुन चुन के हीरे जो है ना उनको फिर पट्टी में डाल देते। हाँ, लेकिन ये आमतौर पर काम वर्दी वाले ही करते हैं। कैसी बात करता है? तो क्यों ना मैं आपको फिर आज की खबरें ही सुना दूं। जी जी सुनाएं, जी सुनाती हूँ जी। साल में वादे पूरे ना किए तो इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, यूसुफ रजा गिलानी साहब ने कहा है। इसका मतलब है कि पार्टी ने डिसाइड कर लिया कि नो मोर इलेक्शंस, हुकूमत। अच्छा, इलेक्शन में ना हिस्सा लेने का भी डिसाइड कर लिया, जो आगे इलेक्शन होना है ना जी। तो अब जरा अंदाजा करो कि अगर ये जो पार्टी है ये अगले इलेक्शनों में हिस्सा ना ले तो इसके जो वजीर हैं, जो कारकुन हैं, वो भला क्या क्या करेंगे? क्या करेंगे? वैसे ये सोचने वाली बात है, क्या होगा? मिसाल के तौर पर राजा रियाज, राजा साहब, थोड़े से वाल जो हैं वो भी नहीं होंगे फिर। अच्छा, टेंड से निकली होगी, निक्कर पहनी होगी, बनियान हाफ स्लीव्स का पहना होगा और पौड़ी होगी लकड़ की। और इलेक्शनों में दूसरी पार्टियों के जो इश्तिहार है ना उनको लेवी लगा लगा के तो दीवारों के ऊपर चिस्पां कर रहा होगा और लोग कह रहे होगा राजा चल ना लगाओ इधर, परे हटो, क्या करते हो? वो कहेगा तेरा रोटी का मामला है, लगाने दो मुझको, क्या कर रहे हो? इस कदर भूखी नंगी तस्वीर उनकी बनाई है ना। और सलमान तसीर को ले लो जी। सलमान तसीर साहब जो हैं वो दूसरी पार्टियों के इश्तिहार चिंगची रक्षों पे लगा के तो रैलियों के ठेके ले रहे होंगे। ये हमारा गवर्नर जो है ही इज ए वेरी सक्सेसफुल बिजनेसमैन, तो इसने उधर से भी पैदा कर ले लिया। मेरा तो ख्याल है कि ये फिर आपकी फिल्म में काम कर रहे होंगे जब इलेक्शन नहीं होंगे तो। नहीं, ये फिर फिल्म में भी नहीं होंगे। जब ये इलेक्शन में नहीं होंगे तो फिर फिल्म में मैं क्यों रखूं? मैंने अपनी फिल्म का पट्टा बिठाना है। अच्छा। और तुम कासिम ज़िया, उसने बच्चों के लिए हॉकी का क्लब खोला होगा और सियासी दाव पेच वहाँ सिखा रहा होगा बच्चों को फैसलाबाद के अंदर। और जनाब कायम अली शाह और निसार अली खोड़ो, ये दोनों ऐसे बब्बर शेर हैं कि इनको ना पार्टी की ज़रूरत है ना टिकट की ज़रूरत है, और इन्होंने इलेक्शन ज़रूर लड़ना है। वो कैसे, बगैर किसी पार्टी के? वो अगर ये इलेक्शन नहीं लड़ेंगे तो ये आपस में लड़ पड़ेंगे। ये ज्यादा अच्छा है वैसे। कुछ ना कुछ इन्होंने लड़ना जरूर है, चाहे एक दूसरे पर लड़ जाए। हाँ जी। और फिर आ गए जी राजा परवेज अशरफ साहब, आपके फेवरेट, माय बेस्ट फ्रेंड है ये भी। अच्छा। ये जो राजा है ना जी, इसने चूंकि अपने दौरे इक़्तिदार में वादे बड़े किए थे
اور وفا کوئی نہیں کیا، اس لیے اس کو روٹی روزی کمانے میں ذرا تھوڑی سی دقت پیش آئے گی۔ تھوڑی سی؟ ہاں جی، بہت سی دقت آئے گی، ان کو تو لوگوں نے پکڑ لینا ہے۔ ایٹم پھر وہ وہی والا لا رہا ہے جس سے وہ دور اقتدار میں برسر پیکار رہا ہے۔ اچھا، یعنی وہ یہ کرے گا کہ جلسوں میں بتیوں کا جو انتظام ہے نا، لائٹوں کا، وہ کرے گا، اور وہ جنریٹر جو ہے وہ کرائے پر دے گا، رینٹل پاورز۔ ہاں جی۔ تو جو جنریٹر والا ہوتا ہے نا، وہ بھلا بیٹھتا کدھر ہے؟ کدھر؟ جدھر جنریٹر چل رہا ہوتا ہے اس کے سرانے بیٹھنا پڑتا ہے، اور اس کی جو وہ کانوں کے پردے پاڑ دیتی، یعنی اسی دنیا میں سب دے کے سب کچھ یہیں پر بھگتنا پڑ جائے اس کو۔ وہ لوگ اٹھنے نہیں دیتے، جس کا جنریٹر ہوتا ہے اس کو کہتے پاس ہی بیٹھو، کہ اگر پٹرول مک گیا یا ڈیزل مک گیا تو فوراً بھج کے لے کے آنا، لائٹ بند نہیں ہونی چاہیے۔ آپ بات دوسری طرف لے گئے ہیں۔ آن اے سیریس نوٹ، جو گیلانی صاحب ہیں، آپ ان کا کانفیڈنس ملاحظہ فرمائیے، ہاں جی، ان کا اعتماد ملاحظہ فرمائیے کہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے وعدے پورے نہ کیے تو ہم الیکشن تک بھی نہیں لڑیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ حکومت کے ہاں یہ ول موجود ہے کہ انہوں نے جتنے وعدے کیے ہیں وہ پورے کریں۔ ٹھیک ہے، راجہ پرویز اشرف کی چلیں بات چھوڑ دیں کہ ان کے وعدے پورے نہیں ہو سکے، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ بجلی کے وعدے پورے کرنے کے لیے انہوں نے باقاعدہ طور پر اناؤنسمنٹ بھی کر رکھی ہے۔ اگر آپ 2 دن پہلے آپ کو یاد ہو تو انہوں نے کہا تھا کہ میں آئندہ کچھ عرصے ہر تھوڑے دنوں کے بعد میں ایک باقاعدہ پاور اسٹیشن کا افتتاح کروں گا۔ اچھا، تو اب اگر پاور اسٹیشنز لگ جائیں گے تو وعدہ، چلیں ٹھیک ہے راجہ پرویز اشرف کا وفا نہیں ہوتا، لیکن پیپلز پارٹی کا وعدہ تو وفا ہو جائے گا نا۔ ابھی تو میں نے بابر اوان کے بارے میں تو بتایا ہی نہیں ہے۔ بابر اوان بھلا کیا کرے گا جب الیکشن میں نہیں ہوگا؟ وہ جتنے جعلی ڈگریاں ہیں نا جی، ان کے بدلے میں صحیح ڈگریاں حاصل کرنے کے لیے دوبارہ تعلیم یافت کرنی شروع کر دے گا۔ دوبارہ تعلیم حاصل کریں گے؟ ہاں، حالانکہ جب بڈھے طوطے ہوتے ہیں نا، وہ تیسرے کاٹھے کی طرح ہوتے ہیں، وہ پڑھ نہیں سکتے پھر۔ ویسے بہت ہی آپ کے مخلصانہ مشورے ہیں یہ سارے۔ مشورہ نہیں ہے، میں تو آنے والا وقت دیکھ رہا ہوں، ہے نا؟ لوگ کرم داد صاحب، نواز شریف کی علی احمد کرد سے ملاقات۔ اچھا جی، علی احمد کرد سے جو ملاقات ہے یہ ان کے دورہ بلوچستان کا حصہ ہے، اور دورہ بلوچستان کے بعد آپ دیکھیے کہ وہ آج کراچی میں موجود ہیں۔ یعنی وہ جو نواز شریف کے اوپر الزام آ رہا تھا نا کہ پنجاب کی پارٹی جی ٹی روڈ کی پارٹی، تو اس سے نکل کے اب وہ بلوچستان بھی گئے ہیں، کوئٹہ میں، اور کوئٹہ میں انہوں نے نئی کچھ لوگوں کو شامل بھی کیا ہے، اور غالباً علی احمد کرد کے ساتھ بھی انہوں نے معاملات اسی نہج پہ آگے بڑھانے کی کوشش کی ہے کہ وہ پی ایم ایل این میں شامل جوائن ہو جائیں وہ بھی۔ اچھا، سیکنڈلی جو صدر آصف علی زرداری بھی آپ کو یاد ہے کہ پچھلے دنوں ہی وہ بلوچستان بھی گئے تھے، سندھ میں بھی گئے تھے اور جلسوں سے خطاب بھی کیا تھا، تو وہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی جو ایگریسو کوششیں ہیں ان کو تھوڑا سا نیوٹرلائز کرنے کے لیے میاں نواز شریف نے سوچا ہو کہ وہ بھی اپنی جماعت کی تنظیمیں نو اس علاقے میں کریں۔ اچھا، یہ تو بڑا اچھا کیا کہ یہ بھی وہاں بھی گئے وہاں بھی گئے، مگر میں اس منظر کو دیکھ رہا ہوں جب علی احمد کرد کو بہت سارے ورکروں نے پکڑا ہوا ہوگا اور وہ ملنا چاہ رہا ہوگا میاں صاحب سے، تو ایسا منظر تو تبھی ہوتا ہے نا جب یا تو وہ بکری جو ہو جس کو چھری بھیجنی ہو اس کو پکڑا ہوتا ہے تو وہ کر رہی ہوتی ہے، یا پھر جو بچے سکولے نہ جاتا ہو وہ اس کو جب سکولے گیٹ پر آتا ہے تو یوں کرتا ہے۔ علی احمد کرد تو ایسا میرا اچھا بیلی ہے کہ وہ تو بس بات ہی ایسی کرتا ہے، تقریر بھی ہل ہل کے کرتا ہے۔ اب اس کی بیگم اس کو کہے نا کہ بازار سے جا کے سبزی لے آؤ، وہ کہتا کہ میں گونگلو لے آیا ہوں، تم جلدی پکاؤ، اگر تم نے یہ خراب کر دیا تو میرا ذمہ نہیں ہے۔